औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज का जो अमल जो वजीफा में आपसे जिक्र कर रही हूँ ये रबीउल सानी के हवाले से है। रबीउल सानी के चांद को देखकर आपने ये अमल करना है। जो भी अल्लाह ताला के इस एक नाम को पढ़ता है तो गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उस पर करम नवाजियां फरमाते हैं। ये ऐसा इसमें आजम है कि इसको पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से जो भी तलब किया जाता है तो अल्लाह ताला उसको अता फरमा देते हैं। तो आज का अमल जो है वो रबीउल सानी के चांद को देखकर आपने करना है और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जब आप अल्लाह ताला से औलाद तलब करेंगे तो अल्लाह ताला आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज देंगे। इसके अलावा रबीउल सानी का चांद देखने के बाद जो ये अमल करता है उसको और भी मुतअद्दिद फजाइल इसके साथ साथ हासिल होते हैं। मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर इस वीडियो से मुस्तफीद हो सकें और वो तमाम तर फजाइल जो इससे आपको हासिल होने वाले हैं उससे भी आप आगाह रह सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल जो मैंने आपसे जिक्र किया है कि रबीउल सानी के हवाले से है, गौसे पाक दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने इसके पढ़ने की तलकीन फरमाई। गौस पाक दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह को कौन नहीं जानता। ऐसी पाक हस्ती, ऐसी खूबसूरत हस्ती, ऐसे बाअमल शख्सियत कि जो भी उनको देखता था उनका गर्विदा हो जाता था और अल्लाह ताला ने उनको बड़ी ही इनाम इकराम से नवाजा था और उनकी कोशिश थी ज्यादातर कि अल्लाह के करीब लोगों को लाया जाए, जिसके हवाले से वो हर माह की 11 तारीख को एक जलसा किया करते थे, एक मुकम्मल तौर पर तालीमी मजलिस का एहतमाम किया करते थे जिसके लिए लोग दूर दराज से जो है वो उनके पास आते थे और वो उस दिन में अल्लाह ताला के दीन की तबलीग किया करते थे। इसी की निस्बत से उनको 11वीं शरीफ के नाम से उनको जो है वो निस्बत उनकी की जाती है क्योंकि इस दिन में वो अल्लाह की तबलीग किया करते थे। गौस पाक दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के जो भी अकवाल हैं, जो भी उनकी बतलाई हुई बातें हैं उस पर इसी तरह से अमल करना चाहिए कि इंशाअल्लाह ताला ये चीजें जो ये अमाल है ये आपको अल्लाह ताला के करीब कर देंगे। तो आज का अमल अल्लाह ताला के एक नाम या अल्लाहु है, या अल्लाहु समद के हवाले से है। अल्लाहु समद तो आप पढ़ते हैं लेकिन इसके साथ जब आप या की सिफ्त लगाते हैं तो ये आपको और भी ज्यादा अल्लाह के करीब कर देता है क्योंकि या जो है ये हरफे निदा है, अल्लाह को पुकारना है। जब कोई किसी को पुकारता है तो उसके जवाब में उसकी हाँ जो है वो उसको मिल ही जाती है। जब भी आप कहीं जाते हैं, आप किसी को पुकारते हैं तो एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा, जब आप उसको बार बार पुकारते हैं तो वो जरूर आपकी पुकार पर आपको मुड़कर देखता है, आपकी पुकार पर जवाब देता है। तो इंशाअल्लाह ताला या का जो लफ्ज है जब आप इसको साथ लगाते हैं तो आप पुकारते हैं ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, तो अल्लाह ताला आपकी पुकार पर आपको मुड़कर देखते हैं और आपकी पुकार पर आपको जवाब भी देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आपने आज का जो अमल है रबीउल सानी के चांद को देखकर आपने अल्लाह ताला के इस नाम को आपने या के निदा के साथ पढ़ना है। किस तरह से पढ़ना है आपसे मुकम्मल तौर पर जिक्र करूंगी। उससे पहले इसके चंद फवायद आपसे जिक्र करूं कि इंशाअल्लाह ताला इसके पढ़ने से आपको अल्लाह की जात पर कामिल यकीन नसीब होगा और जिस भी मकसद के लिए आप पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला वो मकसद आपका आसान हो जाएगा, ख्वाह कैसा ही मुश्किल मकसद क्यों नहीं होगा। अगर आप औलाद के लिए कर रहे हैं तो अल्लाह ताला आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज देंगे। अगर किसी ऐसे मरीज के लिए कर रहे हैं जिससे इत्तबा भी आजिज आ गए हों तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसको शिफा नसीब फरमा देंगे। अगर कोई इंसान इसको ऐसे बंदे के लिए करे जिस पर खुदा न खास्ता आसेब है या कोई असरात है या जादू वगैरह है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से उस पर वो असरात जो है वो खत्म हो जाएंगे। और जो कोई इंसान इसको मोहब्बत इलाही की वजह से करे, अल्लाह ताला को दुनियावी गराज के हवाले से नहीं पुकारता बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत के लिए या अल्लाहु समद पुकारता है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको सिद्दीकीन में शुमार करेंगे और उस इंसान का मरते दम तक ईमान सल्ब नहीं होगा और वो शैतान के शर से भी महफूज रहेगा। जो कोई इंसान इसको पढ़ता है तो उसको अल्लाह ताला की मार्फत नसीब होती है और इसको पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से जिस भी चीज का सवाल करता है अल्लाह ताला उसको वो अता फरमा देते हैं। जो भी इंसान इसको पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको मखलूक से बेनियाज कर देते हैं। ऐसे अल्लाह ताला उस पर आसार समदानी उस पर जाहिर करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला वो कभी भी भूखा नहीं रहता है। ऐसे अल्लाह ताला उसको रिज़्क पहुंचाते हैं कि इंशाअल्लाह ताला उसको किसी से मांगने की जरूरत नहीं पड़ती है। अल्लाह ताला उसको बेपनाह नवाजते हैं क्योंकि अल्लाह समद में अल्लाह
اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم پوشیدہ ہے. اب یا اللہ ہے یا پھر یا صمد، جو بھی دونوں میں اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم پوشیدہ ہے. غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ یا اللہ اسم اعظم ہے، جو بھی اس کے ذریعہ سے مدد طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں، کیونکہ اسم اعظم وہ نام ہے کہ جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے جب پکارا جاتا ہے یا اللہ تعالیٰ سے مانگا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں. تو یا اللہ کو اسم اعظم انہوں نے قرار دیا ہے. تو آپ نے ربیع الثانی کے چاند کو دیکھ کر آپ نے اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے اور 1000 مرتبہ یا اللہ الصمد یا اللہ الصمد یا اللہ الصمد آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کو پڑھنے میں آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لگے گا. آپ کاؤنٹر پر بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ تسبیحات پر بھی اس کو 10 مرتبہ کاؤنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھیں گے، پھر اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے اولاد کی دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے. اور اس کے علاوہ اور جو بھی میں نے اس کے اندر آپ سے ذکر کیے ہیں، اس کے فضائل، اس کی برکات یا اس کی جو بھی خواص آپ سے ذکر کیے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ تمام تر آپ کو حاصل ہوں گے. خواہ کیسی ہی مشکل پریشانی نہ ہو آپ پر، خواہ کیسی ہی مشکل پریشانی ہو آپ پر، اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے، آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں گے، آپ کو دشمنوں پر فتح یابی نصیب فرمائیں گے، آپ کے کام اللہ کے حکم سے آسان ہونا شروع ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ اس اسم اعظم کی برکت سے آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں گے، دنیاوی معاملات میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے. اگر ڈاکٹرز نے بھی آپ کو جواب دے دیا ہو تب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے، کیونکہ یا اللہ الصمد کا مطلب ہے اے وہ ذات، اے وہ اللہ، اے وہ معبود برحق جو بے نیاز ہے. بے نیاز وہ ذات ہوتی ہے جو کسی کی محتاج نہ ہو. اللہ تعالیٰ دینے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو دے سکتے ہیں، اولاد کی نعمت سے نواز سکتے ہیں. لیکن ایک اور بات، جو انسان اس عمل کو یہ سوچ کر کرتا ہے کہ میں اس کے ذریعہ سے دنیا کو طلب کرنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا سے دور کر دیتے ہیں، اس کی نعمتوں کو اس سے ختم فرما دیتے ہیں، اس کے سامنے جو فقر اس کے سامنے جو کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو بڑھا دیتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص اس کو اس نیت سے کرتا ہے کہ اس کے ذریعہ سے میں نے اللہ کے قریب ہونا ہے، اللہ کی محبت حاصل کرنا میرا مقصود ہے، اللہ کو متوجہ کرنا میرا مقصود ہے، اور اس کے ذریعہ سے میں آخرت کا طالب ہوں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو ختم فرماتے ہیں. یہ ایک حدیث میں وارد ہوتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص آخرت کی نیت کر کے اعمال کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور فرماتے ہیں، اس کے دل کو غنا سے بھر دیتے ہیں اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے. بجز وہ شخص جو کہ دنیا کی نیت سے اعمال کو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو بڑھا دیتے ہیں، اس کا فقر اس کی نگاہوں کے سامنے کر دیتے ہیں، اور دنیا اس کو اتنی ہی ملتی ہے جو اس کے لیے لکھ دی گئی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ یہ عمل اگر آپ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مل جائیں اور آخرت کی طلب کی وجہ سے کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو اولاد بھی نصیب ہوگی، جو آپ اللہ سے مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی جھولی میں ڈالتے چلے جائیں گے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.